देख रहे हैं। मैं तवक्कुल हुसैन हूँ। जो आज मेरे पास ताज़ा तरीन रिपोर्ट्स हैं वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि साबिक़ा वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का जो हकीकी आज़ादी मार्च है वो अपनी मंजिल की तरफ रवाना है, और ये जो मार्च है ये जीटी रोड से होता हुआ 26 नवंबर को हफ्ते वाले दिन रावलपिंडी पहुंचेगा, और रावलपिंडी से फिर ये इस्लामाबाद की तरफ मूव करेगा, और जो लास्ट तकरीर है वो इमरान खान जो है वो इस्लामाबाद या रावलपिंडी में करेगा, क्योंकि ये उनका सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का जब इजलास होगा तो उसमें ये तय किया जाएगा कि किस जगह पर जो है वो लास्ट तकरीर इमरान खान की जाएगी, या धरना दिया जाएगा या सिर्फ और सिर्फ जलसा किया जाएगा, ये बाद में तय किया जाएगा। लेकिन इसके साथ साथ बैक डोर राब्ते जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और पीडीएम की जमातों के जारी हैं। हो सकता है कि इनके दरमियान मफाहमत पाई जाए और इनके बैक डोर राब्ते जो है वो कामयाब हो जाएं, जिसके नतीजे में जो पीडीएम की जमातें हैं जो इस वक्त मुमकिन साम्राज्य राज हमारे ऊपर मुसल्लत हुआ है, ये उनके साथ तय कर लें कि किस तारीख को इलेक्शन कराए जाएं। अगर इलेक्शन की ये तारीख दे देते हैं तो इमरान खान को कोई ये ज़रूरी नहीं है कि वो धरना देगा या लॉन्ग मार्च को तवील करेगा, तो इससे वो बिल्कुल पीछे हट जाएंगे और इलेक्शन की तारीख सिर्फ उनको चाहिए। उनके सिर्फ 2-3 मुतालबे हैं। नंबर 1 तो वो साफ और शफाफ इलेक्शन चाहते हैं। नंबर 2 वो ये जो मौजूदा इलेक्शन कमीशन है इसके ऊपर उनका इतमाद नहीं है। उनकी ख्वाहिश है कि ये इलेक्शन कमीशन को तब्दील किया जाए। ये मुस्लिम लीग नून की बी टीम बन चुका है। नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूं कि ये जो रजीम चेंज ऑपरेशन पाकिस्तान में किया गया, ये पाकिस्तान की तारीख का सबसे घटिया तरीन तजर्बा पाकिस्तान में किया गया। और ये किसने किया है? ये एस्टेब्लिशमेंट ने किया है। आप पूरी फौज को इसमें मुलव्वस नहीं कर सकते कि फौज हमारा एक इंतहाई मोतबर अदारा है। एक फौजी सिपाही से लेकर जर्नैल तक सब के सब मुहब्ब वतन है, और पाकिस्तान के ऊपर वो अपनी जानें कुर्बान करते हैं, जिनकी कुर्बानियों की वजह से पूरा पाकिस्तान जो है वो सुख की नींद सोता है। लेकिन एस्टेब्लिशमेंट के कुछ लोगों ने ये मिलकर एक तजर्बा किया था, और ये कहना कि एस्टेब्लिशमेंट जो है वो इस वक्त सियासत में नहीं है, ये बिल्कुल गलत है। पाकिस्तान में की सियासत और एस्टेब्लिशमेंट का आपस में चोली दामन का साथ है। एस्टेब्लिशमेंट हमेशा सियासत में रही है, सियासत में है और सियासत में रहेगी। ये किस तरह मुमकिन है कि एक राइट हैंड पार्टी और एक लेफ्ट हैंड पार्टी को इकट्ठा करके मौलाना फजल रहमान और MQM को इकट्ठा करके एक इन्होंने अल्फी लगा कर एक वफाकी हुकूमत बना दी। शहबाज शरीफ इस वक्त 27 किलोमीटर के सिर्फ और सिर्फ वज़ीर आज़म है। पूरे पाकिस्तान की अवाम को उसकी इस हुकूमत से इंतहाई नुकसान पहुँच रहा। सिर्फ और सिर्फ 10% आप तबका कह लें, जिनमें 75 वफाकी वजीर हैं, 75 के करीब वफाकी वजीर हैं। जवेद लतीफ़ साहब जो टीवी के ऊपर बैठकर बहुत लंबा लंबा झूठ बोलते थे, मरियम औरंगजेब हो गई, उज़मा बुखारी हो गई, इन लोगों को तो इन बेमहकमा वजीर उन्होंने बना दिया है। कुछ लोगों के पास महकमे ही नहीं है लेकिन फिर भी वजीर। ये कैसा मुल्क है कि जिसमें वजीरों के पास महकमे नहीं हैं लेकिन फिर भी वो वफाकी वजीर हैं और वफाकी वजीर का प्रोटोकॉल एंजॉय कर रहे हैं। हमारी एजेंसियां इमरान खान की एक घड़ी के पीछे तो लगी रहीं, उसकी घड़ी की चोरी तो तलाश करती रहीं, लेकिन ये नहीं बोल कर कहती कि ये जो आपने वजीर मुसल्लत किए हुए हैं इस गरीब आवाम के ऊपर, आप कर्जा लेते हो, बैगर्स हो, बेकारी हो। जबकि हमारा वजीर आज़म ये कह चुका है कि बेगर्स कैन नॉट बाई चूजर, कि बेकारी की कोई चॉइस नहीं होती, बेकारी को मांगना पड़ता है, और जब वो मांगता है तो फिर जिससे मांगता है उसकी ख्वाहिश का भी उनको एहतराम करना पड़ता है। तो फिर इतने वजीर बनाना ये कहाँ की दानिशमंदी है? ये इस मुल्क के ऊपर जुल्म नहीं है? और फिर ख़ास तौर पर किसानों को रिलीफ नहीं दे सके। बिजली के बिलों में इन्होंने बहुत ज़्यादा इजाफा कर दिया, डॉलर तकरीबन 222 रुपये के ऊपर पहुँचा दिया। पाकिस्तान मुआशी लिहाज से इन जो इम्पोर्टेड हुकूमत साम्राज्य ताकत हमारे ऊपर मुसल्लत की गई है, इसने पाकिस्तान को इंतहाई कमज़ोर कर दिया। इमरान खान के दौर में ये पाकिस्तान मजबूती की तरफ जा रहा था, बेरोज़गारी इंतहाई कम थी, लोगों को स्मॉल इंडस्ट्री की तरफ तवज्जो दे रहे थे, स्मॉल इंडस्ट्री पाकिस्तान में आम हो रही थी, बाहर से मशीनें मंगवाई जा रही थी, छोटे छोटे यूनिट लगाए गए थे,
لیکن جب سے انہوں نے بجلی کی میں اضافہ کیا، بجلی کو جو تقریباً 57 روپے فی یونٹ کے اوپر لے جا چکے ہیں، اب جو بڑی بڑی ملیں ہیں وہ صرف چل رہی ہیں، اسمال انڈسٹری والے تو کام بند کر کے اپنا بیٹھ گئے ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے اگر ہم یہ مشین چلاتے ہیں تو اس کا تقریباً 50,000 روپیہ بچے گا نہیں، لاکھ روپیہ بجلی کا بل آ جائے گا، پھر اس کے بعد فیکٹری کا کرایہ، ورکروں کی تنخواہ وہ کہاں سے پورا کریں گے؟ یہ نہیں کہ اس وفاقی حکومت نے، سامراجی طاقت نے یہ ناممکن کر دیا ہے پاکستان میں عام آدمی کو جینا، جبکہ عمران خان نے عام آدمی کے لیے بہت زیادہ رستے نکالے تھے۔ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ انہوں نے متعارف کرایا تھا، اپنا پاکستان گھر سکیم انہوں نے متعارف کرایا تھا، یعنی کہ پاکستان کو وہ ترقی کی راہ، اس ترقی کی راہ کے اوپر لے کر چل پڑے تھے جس ترقی کی خواب قائد اعظم اور علامہ اقبال نے دیکھی تھی، اور جس کی خواب دیکھتے دیکھتے پاکستان کے یہ بزرگ جو ہجرت کر کے انڈیا سے پاکستان آئے تھے وہ دیکھتے دیکھتے مر گئے۔ اس ترقی کی راہ کے اوپر پاکستان کو وہ لے کر چل پڑے تھے۔ پاکستان دنیا کے ایک واحد ملک ہے جس میں تقریباً 76% نوجوان طبقہ ہے، لیکن ان نوجوان طبقے سے یہ حکومتیں، جو حکومتوں کے تجربے ہیں، یہ جو اسٹیبلشمنٹ تجربے کرتی رہی ہے، سہولت کار ان کی حکومتیں بناتے رہے ہیں، توڑتے رہے ہیں، صرف اپنی خود انجوائمنٹ کرنے کے لیے، وہ صرف اور صرف اپنی انجوائمنٹ کرتے ہیں، یہ تجربے اس طرح کے کرتے رہے ہیں جس کی بنیاد پر یہ نوجوانوں سے کسی قسم کا کوئی فائدہ نہیں ڈھونڈ سکے۔ اس وقت جو موجودہ پوزیشن ہے، پاکستان کی ایکسپورٹ میں بے تحاشا کمی آئی ہے، پاکستان کی ٹیکسٹائل انڈسٹری جو ہے وہ تقریباً بالکل بند پڑی ہے۔ جب عمران خان آیا تھا اس نے فیصل آباد کی ٹیکسٹائل انڈسٹری کو اوپن کیا تھا، جس کی بنیاد پر 3 لاکھ ورکروں کو بیک وقت روزگار ملا تھا، اور اس وقت کسی بھی فیصل آباد میں ٹیکسٹائل انڈسٹری تقریباً بند پڑی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اسمال انڈسٹری بھی بند پڑی ہے۔ امپورٹ میں، ایکسپورٹ میں انتہائی کمی ہوئی ہے، امپورٹ میں جو ہے وہ بھی تقریباً اس لحاظ سے مشینری پاکستان، جس طرح عمران خان کے دور میں پاکستان نے مشینری امپورٹ کی تھی وہ بھی نہیں امپورٹ ہو رہی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ امپورٹ میں اضافہ ہوا ہے، جو ضروریات زندگی ہیں وہ بعض سے امپورٹ ہو رہی ہیں، پاکستان ان کو پاکستان میں اگانے سے قاصر رہا ہے۔ زراعت میں عمران خان کے دور میں پاکستان نے بے تحاشا ترقی کی تھی، مختلف قسم کے یونٹ لگائے گئے تھے، مختلف قسم کے زراعت کی جو ہیں وہ چیزیں پاکستان میں متعارف کرائی گئی تھیں، لیکن جوں ہی یہ سامراجی طاقت ہمارے اوپر مسلط کی گئی، زراعت بھی ہماری دبڑ دوس ہو گئی، وہ اسی طرح بیٹھ گیا۔ اب کسان جو ہے وہ بھی روتا پھر رہا ہے، اس کے پاس بھی کوئی اتنا یعنی کہ وہ سبب نہیں ہے کہ وہ آسانی سے اپنی زندگی جو ہے وہ بسر کر سکے۔ اب جب کہ ارشد جو بھی یہ اس حکومت نے صرف اور صرف 1-2 کارنامے ہی اس حکومت نے کیے ہیں کہ صحافیوں کے اوپر پرچے کاٹے ہیں، اور جو بھی حکومت کے خلاف بولتا ہے اس کے خلاف انہوں نے پرچے کاٹے ہیں، اور FIR درج کرائی ہیں، اور ان صحافیوں کے اوپر ان کو زمین تنگ کر دی ہے۔ اب ارشد شریف کا جو قتل ہے وہ نون لیگ کے ذمہ پڑ رہا ہے کہ نون لیگ نے کروایا ہے، عمران خان کے اوپر حملہ جو ہے وہ نون لیگ کے ذمہ پڑ رہا ہے، یعنی کہ آپ کہاں تک اس حکومت کی خرابیوں کو دیکھ سکتے ہیں۔ میں خدا رہا یہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس نے یہ تجربہ کیا ہے، اس کے اوپر معافی مانگے عوام سے، اور اس حکومت کو پھر ختم کریں، اور عوام کو صاف اور شفاف الیکشن دیں، تاکہ وہ جو بھی حکومت کامیاب ہو کر آئے وہ اپنی ملک کو اس ترقی کی راہ کے اوپر گامزن کریں۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔